We present for you very knowledgeable video. Please don't miss it and watch it completely. आक्यूपंक्चर मैग्नेटिक थेरेपी। मौजूदा मैग्नेटिक थेरेपी से पहले आक्यूपंक्चर का पुराना तरीका इलाज राइज था। इस तरीका इलाज में इंसानी जिस्म में मुख्तलिफ जगहों पर सुइयां लगाकर इलाज किया जाता था। यह तरीका इलाज काफी पेचीदा और तकलीफ दे था। मैग्नेटिक थेरेपी इसी की एक जदीद शक्ल। सुइयों से इलाज चीन के तरीका इलाज में इनफादियत की वजह से जाना जाता है। आक्यूपंक्चर के अमल में सुइयों को जिस्म के अंदर दाखिल किया जाता है। जल्द रेशा और मसल के इलाज में यह फिलॉसफी है कि जिस्म के अंदर छी गर्दिश कर रही होती है और जहां पर छी के बहाव में रुकावट आती है तो छी का बहाव रुक जाता है किसी भी अंदरूनी या बैरूनी अवामिल की वजह से। उसको मुतहरिक करने के लिए सुइयों से काम लिया जाता है। चीन की कदीम तिब्बी तारीख में पहले पत्थरों को रगड़कर, फिर हड्डियों को रगड़कर और फिर तरक्की करते हुए चांदी, पीतल, सोने और महंगी धातु की सुइयां भी इस्तेमाल की जाती हैं। छी जिस जगह पर ब्लॉक होती है उसको आक्यूपंक्चर पॉइंट कहा जाता है। हमारे जिस्म पे आक्यूपंक्चरिंग पॉइंट्स की तादाद 5000 से जायद है, लेकिन उमूमी तौर पर 400 पॉइंट्स को इस्तेमाल में लाया जाता है। ये आक्यूपंक्चर पॉइंट्स मेरिडियंस या चैनल्स पर पाए जाते हैं। मौजूदा दौर में मुतअद्दिद अमराज जैसे टीबी, टाइफाइड, हेपेटाइटिस बी सी वगैरह की वजह से बतदरीज आक्यूपंक्चर सुइयों की जगह मैग्नेट्स को इस्तेमाल किया जाता है। मैग्नेटोथेरेपी आक्यूपंक्चर की एक जदीद शक्ल है जो रवायती चीनी तिब्ब की असास है। मैग्नेटोथेरेपी महफूज, पुरअसर और केमिकल अद्वियात से पाक है और सुइयों से निजात का बाइस भी है। मकनातीसी कोई जादुई हैसियत नहीं रखते बल्कि इनका अमल इंतहाई सादा है। मैग्नेटोथेरेपी मुदाफ़ियती निज़ाम को मुतल्लका मसला, दर्द वगैरह के खिलाफ मुदाफ़ियत को कुदरती तौर पर मुतहर्रिक करते हैं। जिस्म के अंदर हर उज़ू बल्कि हर सेल मकनातीस फील्ड के ज़ेरे असर होता है। सेल्स का दोबारा बनना, टिश्यू के फंक्शन, ये तमाम मैग्नेटिक फील्ड से मुतासिर होते हैं। आज के जदीद दौर में इंसान की तिबी उम्र रोज बर रोज कम होती जा रही है। पाकिस्तान में यह औसत 55 से 60 साल हो गई है। अगर हमारी सेहत की सहूलतों को देखा जाए जो कि यकीनन नाकाफी हैं और रोज बर रोज सेहत की गिरती हुई सूरत हाल भी सबके सामने है। तरक्की याफ्ता ममालिक को देखें तो वहाँ की शहरियों ने खुद को सेहतमंद बनाने के लिए अमली इक़दामात किए हैं, जहाँ अद्वियात के मुकाबले में जिस्मानी वर्जिश, साफ ग़िज़ा के इस्तेमाल, फूड सप्लीमेंट का इस्तेमाल और केमिकल से पाक चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है। मैग्नेटोथेरेपी आज के दौर में अपनी सेहत की हिफाजत के लिए बेहतरीन तरीका इलाज है। मकनातीसियत की अहमियत। अगर हम अपनी कायनात को देखें और सोचें तो पता चलेगा कि बहुत ही बड़ी है। इसमें लातादाद सितारे और सैयारे मुसलसल गर्दिश कर रहे हैं। क्या ख्याल है वो कौन सी कुव्वत है जो उनको अपने अपने रास्ते पर चला रही है? इसमें जरा सा भी शक नहीं कि सारी कायनात का खालिक और मालिक अल्लाह ताला की जात बबरकत है। लेकिन यहाँ हम उस निज़ाम की बात कर रहे हैं जिसको बनाया तो अल्लाह ताला की जात ने है, लेकिन वो कैसे काम कर रहे हैं हम वो देखें। सैयारे और सितारे अपने अपने मदार में घूम रहे हैं, वो एक दूसरे से टकराते नहीं, क्यों? इसकी वजह जमीन की कश साकिल है। यानी जमीन एक बहुत बड़ा मैग्नेट है जो हर चीज को अपनी तरफ खींचता है। चार कुव्वतें हैं जिनमें कमजोर न्यूक्लियाई ताकत, ताकतवर न्यूक्लियाई ताकत, कश साकिल और मकनातीसी कुव्वत। जमीन के ऊपर बसने वाला हर इंसान, हैवान, हत्ता के हर सेल, हर एटम के ऊपर मकनातीसी फील्ड असर अंदाज होती है। अगर हम आम जिंदगी में भी देखें तो कुछ लोग पुरकशिश मकनातीसी शख्सियत के मालिक होते हैं। आप उनसे मिलते हैं तो उनकी तरफ खींचे चले जाते हैं। आज के जदीद दौर में इंसान को बहुत कम कुदरती मैग्नेट फील्ड मिल रही है, क्योंकि आज हम पक्के मकानों में, वो भी कंक्रीट वाली इमारतों में रहते हैं। हर वक्त धातुओं की बनी हुई गाड़ियों में सफर करते हैं। टेलीफोन, मोबाइल फोन और बिजली कंपनियों के बूस्टर्स और टावर्स, टीवी और रेडियो वेव हमारे जिस्म पर बुरे असरात मुरतब कर रहे हैं। इसी साइंसी तरक्की की वजह से जमीन की मैग्नेटिक पावर्स रोज बर रोज कम हो रही है। मकनातीस कैसे काम करते हैं?
جس انسانی جسم پر مقناطیس میگنیٹک ویوز یا الیکٹرو میگنیٹک ویوز اپلائی کی جاتی ہیں تو پٹھے اور ٹیشو میں اکڑاؤ کم ہو جاتا ہے، اور جب میگنیٹک ویوز جسم کو چھوتی ہیں تو جسم کے سیل کے اندر الیکٹرون میں ہیجان پیدا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہیموگلوبن کی روانی میں بہتری آتی ہے اور خون میں موجود فاضل مادے جیسے کہ یورک ایسڈ اور ٹرائیگلیسرائڈز چکنائی وغیرہ آسانی سے خارج ہوتے ہیں۔ میگنیٹک ویوز سے مسلز پاورفل ہو جاتے ہیں اور جسم کا قدرتی مدافعتی نظام اس بیماری کے خلاف خود متحرک ہو جاتا ہے۔ موجودہ دور میں آکیپنکچر کے اصولوں پر میگنیٹوتراپی کو استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ آکیپنکچرنگ میں ہمیں ان پوائنٹس کا پتہ ہوتا ہے جہاں چھی بلاک ہوتی ہے۔ اب وہاں پر آکیپنکچر سوئی کی جگہ الیکٹرو میگنیٹک ویوز آکیولائف یا میگنیٹک ویوز آکیوپوائنٹر استعمال کی جاتی ہے۔ میگنیٹک ویو تھراپی کی وجہ سے آپ ان تمام مسائل سے بچ جاتے ہیں جو آکیپنکچر کی وجہ سے ہو سکتے ہیں۔ آکیولائف یا میگنیٹک ویوز آکیوپوائنٹر کے استعمال سے جسمانی دوروں سے نجات، مسلز کے اکڑاؤ میں کمی، اعصابی اور مدافعتی نظام کی بہتری، دوران خون کو تندرست کرنے، جسم سے زہریلے مادوں کا اخراج اور سر درد کے لیے انتہائی موزوں۔ اس کے علاوہ ہمارے TCM ایکسپرٹ ان ڈیوائسز سے پہلے مرض کی تشخیص کرتے ہیں، پھر ٹائمز فوڈ سپلیمنٹ سے اس بیماری کا علاج کرتے ہیں۔ 19ویں صدی سے انگریزی یعنی غیر نامیاتی ادویات کا استعمال دنیا میں تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ یہ ادویات وقتی طور پر فائدہ ضرور دیتی ہیں، لیکن ان کے نقصانات بہت زیادہ ہیں۔ ان سے ایک بیماری ٹھیک ہوتی ہے تو کئی بیماریاں اور لگ جاتی ہیں۔ چائنیز طریقہ علاج اور انگریزی میڈیسن میں یہ فرق ہے کہ انگریزی ادویات سے ڈاکٹر بیماری کو دبانے کی کوشش کرتا ہے، اس طرح بیماری وقتی طور پر دب جاتی ہے، لیکن یہ علاج عارضی ہوتا ہے، جبکہ چینی طب میں بیماری کا مطلب انسانی جسم میں یا اس کے ارد گرد کے ماحول میں توازن کا بگڑ جانا ہے۔ اس لیے TCM ایکسپرٹ کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ انسان کے اندر اور باہر کے ماحول میں ہونے والے غیر توازن کو روزمرہ زندگی میں تبدیلیوں کے ذریعے جسم میں چھی کو توازن میں لا کر بیماری کو مستقل ختم کرے، کیونکہ وقتی طور پر بیماری کے علامات کو ختم کرنا اس کا مستقل علاج نہیں ہوتا، بلکہ انسانی جسم میں قوت مدافعت کو بڑھا کر بیماری کو مستقل ختم کیا جا سکتا ہے۔ ٹائمز فوڈ سپلیمنٹ قوت مدافعت کو بڑھا کر جسمانی سسٹم کو متوازن کرتے ہیں۔ روایتی چینی طریقہ علاج میں نہ صرف جسم میں توازن درست ہوتا ہے بلکہ تمام زہریلے فاسد مادے اور مضر اثرات کو جسم سے خارج کرنے میں مدد ملتی ہے، اور یہی مستقل اور قدرتی طریقہ علاج بھی ہے۔ WHO یعنی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن امریکہ کی رپورٹ کے مطابق دنیا میں 58% لوگوں کو چائنیز جڑی بوٹیوں سے تیار کردہ فوڈ سپلیمنٹ کی وجہ سے بہتر صحت اور خوشگوار زندگی ملی ہے۔ ٹائمز انٹرنیشنل نے انتہائی جدید ریسرچ اور بائیو ٹیکنالوجی کے ذریعے TCM یعنی چائنیز روایتی طریقہ علاج پوری دنیا میں متعارف کروایا ہے، جس کی وجہ سے آج پاکستان سمیت دنیا بھر میں 100 سے زائد ممالک میں کروڑوں لوگ صحت مند زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ TCM بھی ٹریڈیشنل چائنیز میڈیکیشن کی کامیابی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ یاد رہے کہ ایلوپیتھک ادویات غیر نامیاتی اجزاء سے تیار ہوتی ہیں اور ان کے ہماری صحت کے لیے مضر اثرات ہیں، جبکہ ٹائمز انٹرنیشنل کے تمام فوڈ سپلیمنٹس 100% نامیاتی اجزاء یعنی آرگینک سورسز سے تیار ہوتے ہیں۔ ان کے ہماری باڈی پر کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ TCM تھیوری کے طریقہ علاج بہت ہی مفید اور مؤثر ثابت ہوا ہے، کیونکہ اس تھیوری میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ بیماری کو مستحکم ہونے سے پہلے ہی اس کا علاج کیا جانا چاہیے، یعنی چینی طب کی اساس سے۔